मेरा नाम हसन है। मेरी उम्र 23 साल है। मैं एक दुकान चलाता हूँ। मैं काफ़ी स्मार्ट और जंग था। जो भी लड़की मुझे देखती बस देखती रह जाती। हमारे घर में हम दो लोग थे, अम्मी और मैं। अब्बू फौज में नौकरी करते हैं और महीनों बाद घर आते हैं। एक दिन हमारे घर में मेरी मम्मानी आई हुई थी। कुछ कपड़े सिलाई करने थे। मम्मानी की मशीन ख़राब थी, जिसकी वजह से वो हमारे घर अम्मी की सिलाई मशीन पर सिलाई करने थे। शाम को दुकान से जब मैं घर आया, अम्मी ने मुझसे कहा कि अपनी मुमानी को मोटरसाइकिल पर बिठाकर इनके घर छोड़ आओ। मुमानी मेरे बिल्कुल पीछे बैठी हुई थी, जिसकी वजह से मैं गाड़ी चलाते हुए थोड़ा सा झिझक महसूस कर रहा था। जब मैंने उन्हें इनके घर के दरवाजे पर उतारा तो उन्होंने मेरी तरफ देखा। मैं अपनी इस घबराहट और शर्मिंदगी की वजह से घर के अंदर नहीं गया और बाहर से ही बाइक मोड़कर वापस आ गया। मेरी मुमानी की उम्र 27 साल होगी। मामू काम के सिलसिले में दुबई गए हुए थे। मुमानी की कोई औलाद नहीं थी। मुमानी काफ़ी खूबसूरत और गोरी चिट्टी थी। अभी मुझे घर आए थोड़ी ही देर हुई थी कि अचानक मुमानी का फ़ोन आ गया। वो फ़ोन पर बड़े शरारती अंदाज में मुस्कराते हुए बोली, पता नहीं आज तुम्हें क्या हो गया था। तुम इतने घबराए हुए क्यों थे? और ये तो बताओ कि घर के अंदर क्यों नहीं आए? मैंने बात को संभालते हुए जवाब दिया, मुमानी जान, ऐसी कोई बात नहीं है। मैं बस थोड़ा जल्दी में था, इसलिए वापस आ गया। मुमानी हंस कर बोली, अच्छा ठीक है। अगर कल मुझे दोबारा लेने आओगे तो तब भी ऐसे ही दूर दूर भागोगे क्या? मैंने बात का रुख बदलने के लिए कहा, मुमानी आप बाइक पर बैठें या ना बैठें, मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। मैं तो बस अपना फ़र्ज़ पूरा कर रहा हूँ। वो दोबारा हंसी और बोली, मुझे सब पता है। वैसे इस वक्त तुम मुझसे कोई बात छुपा रहे थे ना? मैंने सोचा कि अब जब बात शुरू हो ही गई है तो थोड़ी बेतकल्फ़ी से जवाब दिया जाए। मैंने कहा, मुमानी वो मेरा एक ज़ाती मामला था। अच्छा हुआ मैंने बात नहीं बढ़ाई, वरना अगर आपको असल वजह पता चल जाती तो शायद आपको हफ्ते भर नींद ना आती। वो हैरत से बोली, ओहो, ऐसी कौन सी बात या राज है तुम्हारे पास जिससे मेरी नींदें उड़ जाएंगी? मैंने मुस्कुरा कर कहा, बस कुछ ऐसा ही है। शुक्र करें आपको पता नहीं चला, वरना आप परेशान हो जाती। वो बोली, मैं कोई इतनी नादान नहीं हूँ जो इतनी जल्दी परेशान हो जाऊँ। अब तो तुम्हें मुझे वो बात बतानी ही पड़ेगी कि आखिर मामला क्या था। मैंने हंसकर कहा, तो फिर ठीक है, कल जब मुलाकात होगी तब ही इस राज से पर्दा उठेगा। मोबाइल पर मेरी मुमानी के साथ ये पहली बार बातचीत नहीं हो रही थी। इससे पहले भी अक्सर राब्ता रहता था, लेकिन वो सिर्फ एक मुमानी और भांजे की हद तक हाल हवाल पूछने के लिए होता था। मगर आज जिस अंदाज में बातें हो रही थीं, वो मेरे लिए बिल्कुल नई थीं। मुमानी से इस तरह बेतकल्फ़ी से बात करने के बाद मेरे ख़्यालात बदल चुके थे और मेरे ज़हन में कई तरह के सवालात गर्दिश कर रहे थे। अब मैं सोच रहा था कि क्यों ना मुमानी के साथ इस दोस्ती और बेतकल्फ़ी को मज़ीद बढ़ाया जाए, लेकिन इससे पहले मुझे मुमानी के दिल की बात जाननी थी कि वो वाकई इस नई दोस्ती के लिए तैयार हैं या सिर्फ मजाक कर रही हैं। अगले रोज़ दोपहर 4 बजे के करीब मैं मुमानी को लेने के लिए इनकी खाला के घर रवाना हुआ। जब मैं वहाँ पहुँचा तो मुमानी बिल्कुल तैयार बैठी थीं। इनकी खाला ने बड़ी मोहब्बत से मेरा इस्तकबाल किया, मुझे चाय पानी पिलाया और अच्छे से खातिर मदारत की। इसके बाद हम सब ने वापसी की तैयारी शुरू की। मैंने इस दिन शलवार कमीज पहन रखी थी और अपने जहन में एक पूरा मंसूबा बना कर आया था, क्योंकि मैं मुमानी से कल रात वाले रात पर खुलकर बात करने के पूरे मूड में था। मैंने मुमानी से धीमी आवाज़ में कहा, मुमानी जान, आज भी आप मेरे बिल्कुल पीछे ही बैठेंगी ना? मुमानी ने मेरी तरफ देखा। इनके चेहरे पर एक गहरी और मानी खेज मुस्कुराहट आई। उन्होंने मेरी बात का बराह रास्त जवाब देने के बजाय अपनी बड़ी बहन से कहा, बाजी आप आगे बैठ जाएं, मैं सबसे पीछे बैठूंगी। ये कहकर वो मेरी तरफ देखकर हल्का सा हंसने लगीं, जैसे मुझे जानबूझकर चढ़ा रही हूँ या मेरा इम्तिहान ले रही हूँ। मुमानी का ये फैसला देखकर
مجھے اس وقت شدید غصہ اور مایوسی ہوئی، کیونکہ میں تو کچھ اور ہی سوچ کر آیا تھا اور میرا پلان تھا کہ راستے میں ان سے اکیلے میں بات کروں گا۔ میں نے غصے سے اپنا منہ دوسری طرف کر لیا، بائک سٹارٹ کی اور آگے بڑھا دی۔ اب ممانی سب سے پیچھے بیٹھی تھیں اور میرے اس شدید غصے اور ذہنی الجھن کی وجہ سے مجھے واپسی کا یہ سفر بالکل اچھا نہیں لگ رہا تھا اور سارا مزہ کرکرا ہو چکا تھا۔ راستے میں جب ممانی کو احساس ہوا کہ میں کافی اکھڑے اکھڑے موڈ میں بائک چلا رہا ہوں تو انہوں نے اپنی بڑی بہن سے کہا، باجی ذرا بائک رکوانا، میں آگے بیٹھنا چاہتی ہوں تاکہ اپنے بھانجے کا موڈ ٹھیک کر سکوں۔ لیکن میں اس وقت اتنے شدید غصے اور ضد میں تھا کہ میں نے ان کی بات سن کر بھی انسنی کر دی، بائک کی رفتار کم کرنے کے بجائے بڑھا دی اور سیدھا گھر پہنچ کر ہی دم لیا۔ گھر پہنچ کر میں نے اتنی بے رخی دکھائی کہ ممانی کی طرف مڑ کر دیکھا تک نہیں۔ میری اس خاموشی اور برتاؤ سے وہ اچھی طرح سمجھ گئیں کہ میں ان کی گاڑی پر پیچھے بیٹھنے کے فیصلے سے سخت ناراض ہوں۔ شام کو جب واپسی کا وقت آیا تو ممانی اور اس کی والدہ نے مجھے روک لیا اور بڑے پیار سے بولیں، بیٹا میں نے تمہاری امی سے فون پر بات کر لی ہے، آج رات تم یہیں ہمارے پاس رہو گے، کیونکہ صبح سویرے مجھے کسی ضروری کام سے شہر جانا ہے اور تمہارا ساتھ ہونا ضروری ہے۔ میرا وہاں رکنے کا بالکل موڈ نہیں تھا، کیونکہ میں گھر جانا چاہتا تھا، لیکن بڑوں کے احترام میں مجھے مجبوراً رکنا پڑا۔ میں نے دیکھا کہ ممانی کا چہرہ بھی اترا ہوا تھا اور وہ بار بار چوری چھپے مجھے ہی دیکھ رہی تھیں، شاید وہ میری ناراضگی دور کرنا چاہتی تھیں۔ رات کو سب نے مل کر ٹی وی دیکھا اور کھانا کھایا۔ اس کے بعد میں سونے کے لیے بیٹھک میں چلا گیا۔ مجھے لیٹے ہوئے ابھی مشکل سے 5 منٹ ہی ہوئے تھے کہ اچانک میرے موبائل کی اسکرین روشن ہوئی۔ دیکھا تو ممانی کا میسج تھا، آپ کو کیا ہوا ہے؟ آپ مجھ سے اتنے ناراض کیوں لگ رہے ہیں؟ میں نے اپنی مردانہ انا برقرار رکھتے ہوئے مختصر جواب دیا، میں کیوں ناراض ہونے لگا، ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ وہ دوسری طرف سے میسج پر بولیں، اگر ناراض نہیں ہو تو شام سے مجھ سے بات کیوں نہیں کر رہے؟ میں تو راستے میں صرف تمہارا امتحان لے رہی تھی اور تھوڑا مذاق کر رہی تھی۔ بعد میں نے باجی سے کتنی بار کہا کہ بائک روکو، لیکن تم نے تو غصے میں گاڑی روکی ہی نہیں۔ پھر انہوں نے ایک اور میسج بھیجا جس نے میرے دل کی دھڑکن تیز کر دی۔ لکھا تھا، اچھا چھوڑو ان باتوں کو، جب گھر میں سب سو جائیں گے تو میں تمہاری ناراضگی دور کرنے بیٹھک میں آؤں گی اور تمہارا وہ قیمتی رات دیکھنے کے لیے جس کے بارے میں تم کل کہہ رہے تھے کہ اسے دیکھ کر میری نیندیں اڑ جائیں گی۔ رات کے 12 بجے جب سب گھر والے سو گئے تو بیٹھک کا دروازہ ہلکے سے کھلا۔ ممانی اندر داخل ہوئیں اور دروازہ بند کر کے میرے پاس بیٹھ گئیں۔ پھر وہ سارے راز بتائے جو ممانی کو نہیں پتا تھے۔ صبح تک ممانی اور میں بیٹھک میں ایک ساتھ ہی رہے۔ یہ راز آج تک کسی کو نہیں پتا کہ جو مجھے اور ممانی کو پتا ہے۔ امید کرتا ہوں آپ کو آج کی کہانی پسند آئی ہوگی۔ لائک شیئر لازمی کریں۔ شکریہ۔